मैं लिखता हूँ जब भी सनाए अली में, मैं लिखता हूँ जब भी सनाए अली में, लफ्ज सर झुकाए कलम चूमते हैं। जो मंसूब हो जाए जिक्र अली से, जो मंसूब हो जाए जिक्र अली से, अकीदत से वो लफ्ज हम चूमते हैं। ये मंसूब है ताजदार वफा से, ये मंसूब है ताजदार वफा से, सुनो इसलिए हम अलम चूमते हैं। हुसैन इब्ने हैदर से निस्बत है इसकी, हुसैन इब्ने हैदर से निस्बत है इसकी, जो राहवार के हम कदम चूमते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। हाज़िर खिदमत में अपनी नई वीडियो के साथ आपको आलम दीन का इस्तकबाल रमज़ान के हवाले से बयान सुनाता हूँ। पहले ये बयान सुनो। मुबारक वास्ते तैयार हो, चंद दिनों तो बाद मुबारक देनी है तुसां हर मोमिन नूं। मोमिन ने मजहबी मौसम के मुताबिक आने वाले महीने का इस्तकबाल करते हैं। मैं आयत जनाब के सामने पढ़ी। रमज़ानुल मुबारक इंशाअल्लाह शबानुल मुअज़्ज़म आखिरी मरहल जारी दाखिल हो गया और रमज़ान इंशाअल्लाह आएगा। वो बंदे बोलते चलते रहन तां भी आएगा, वो बंदे चुप हो जान तां भी आएगा इंशाअल्लाह। रमज़ानुल मुबारक ज़रूर आएगा। मेरे मोहतरम सामीन, जिहड़े बंदे दिलचस्पी रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह कि बैठे ने, पढ़े लिखे बंदे तशरीफ फरमा ने, ये जिहड़े महीने ने ना जी, इन्हां नाल एक एक लफ्ज़ अज़ाफ़ी जिहड़ा है वो इन्हां दा तारुफ करांदा है। मसलन शवालुल मुकर्रम, रजबुल मुरज्जब, मुहर्रमुल हराम, सफरुल मुज़फ़्फ़र, है ना। इस तरह रजबुल मुरज्जब, शवालुल मुकर्रम, और यह जिहड़ा माह जा रहा है शबानुल मुअज़्ज़म, इसका मतलब है कोई मुअज़्ज़म हस्तियाँ है सही ने जिन्हां दी वजह तो मुअज़्ज़म शबानुल मुअज़्ज़म। और अगे जो आ रहा है रमज़ानुल मुबारक। अगर 17 दिनों में जो मुबारक दिन है वो जुमतुल मुबारक है जी। मंगलुल मुबारक तो तुसां किधर नहीं सुने होंगे, या बुधुल मुबारक, जुमतुल मुबारक सुने। इसका मतलब सैयदुल अय्याम उन्होंने कहा जाता है, यानी महीनों का वो सरदार, दिनों का वो सरदार है सैयदुल अय्याम। इन्हू सैयदुल शहूर कहा जाता है। यह माह आ रहा है वो रमज़ानुल मुबारक। मेरा ख्याल से कि मजलिस भी हो जाए और रमज़ान का इस्तकबाल भी हो जाए। मेरा ख्याल है इस्तकबाल रमज़ान की मजलिस पढ़ते हैं थोड़ी जी किबला, इस वास्ते कि रमज़ान तो बाहर लाना है, वह इस्तकबाल तो ज़ाहिर जान तो बाद इस्तकबाल नहीं ना करना। आउंदा होवे तो आउंदे राह बंदे खलोते हैं। यदा मतलब है असीं इंशाअल्लाह सारे राह रमज़ानुल मुबारक। ये मुबारक महीना आ रहा जी 12 महीनों चों, ये सैयदुल अय्याम है। सैयदुल अय्याम वो ही समझेगा जिहड़ा पर सैयदुल अंबिया समझेगा, जिहड़ा सैयदुल औसिया समझेगा, जिहड़ा सैयदुल मलाइका समझदा है। लफ्ज़ सैयद इधर लग्या जी, जिहड़ा रमज़ान है सैयद। सैयदां दे मनण वाले तो मेरा ख्याल इस्तकबाल जरूर करनगे। चलो मैं पे आना जिहड़े सैयदां दे मनण वाले ने वो सैयदुल शहूर है ना, ये महीना जिहड़ा सरदार महीना जी जिहड़ा आ रहा है वो रमज़ानुल मुबारक। पूरी दुनिया ते जिदन किसी के घर खुशी होती है लोग उदन मुबारक देंगे, यानी जिदन बच्चा दुनिया ते आउंदा है उदन तो लोग मुबारक देंगे ने। रुखसत भी तो हो ही सकता ना अल्लाह दे हुक्म। जो पैगंबर आज़म ने मोमन दी निशानियां मुहब्बत अली निशानी दसी है यार, दसी है उलमा अहले सुन्नत लिखे। मोमन दी निशानियां में मुहब्बत अली अहम निशानी। इसका मतलब मोमिन हो जिते ईमान हो, ईमान उत्थे आउंदा जिते हज़रत अली दी मुहब्बत हो। इसका मतलब तशरीहन तर्जुमा इस तरह नहीं किया जा सकता। तशरीहन या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुम सियाम, अली वालो तुम पे रोजे लिख दिए गए। मैं फिर प्या ना सिर्फ ईमान वाले नाल गल, जिहदे ते वाजिब है वो रखे। मेरे लोग देखो यार, जिहदे ते वाजिब है उन्हें रखना ना। अच्छा तुहानू पता ज़कात उहदे ते वाजिब जिहड़ा साहिब निसाब हो, हज उहदे ते वाजिब है जिहड़ा साहिब इस्तिताअत हो, जिहड़ा रोज़ा बिस्मिल्लाह। लो जी चौधरी आशिक साहब तशरीफ ले आए है ही आशिक ने, ये सिर्फ चौधरी आशिक नहीं, आशिक हुसैन ने, आशिक अली इब्ने अबी तालिब ने। अल्हम्दुलिल्लाह। लो जनाब तवज्जो है जी। की गल हुई, परेशान हो गए कितने पता नहीं लग गया थोड़ा PTI ना तलक, लोग घबरा गए कि छापा ही ना बाजा। सलवात पढ़ो एक बार सारे। रमज़ान के मौजू से दाद दी ना, मैं इसका सलाम पेश कर रहा। ईमान की निशानी है कि बोला वेखो वरवला अंदर होना चाहिए। अगों तो जो अल्लाह को मंजूर है, की पता रमज़ान तो पहला बंदा फौत ही हो जाए ना रखने पैन, की पता की गल हुई चुप कर। मैं आना यार रमज़ान तो पहला फौत हो गया, तो जान छुट्टी गई। तो जे चाहता रहा ईमान वाला तो वो वाजिब ने, वो तो फर्ज ने। मैं एक बंदा वेख्या वो कहता सी असहाबे काफ के कुत्ते किहड़े रोजे रखे सन। बंदा पूछे कुत्तियां ते फर्ज ही नहीं, ठीक गल तो नहीं करनी चाहिए। असहाबे काफ दे कुत्ते ने किहड़े रोजे रखे ना नमाज पढ़ी। अल्लाह के बंदे कुत्तियां ते रोजे ना फर्ज ने ना नमाज फर्ज है। वैसे एक गल है उस बंदे नाल कदी मुहब्बत ना करदा हुंदा ते कसमां नूं खांदे जो मर्जी करदे। हाय हाय
اللہ نو محبت دینی ہے قبلہ کہ وہ منع کرتا ہے کہ نہ اے بھی نہ کریں نقصان ہو جائے گا، اے بھی نہ کریں نقصان ہو جائے گا۔ ٹیچر پڑھاتا تاں ہے تاکہ بچہ پاس ہو جائے، گھر دے کلتے تاں نے تاکہ بچہ کامیاب ہو جائے، اللہ روزے تاں رکھواتا ہے تاکہ بندے متقی بن، تاکہ بندے متقی بن جان۔ اسی لالچی بنے ہاں، بندہ کوئی کنجوس سی دھوپے کھلوتا سی، انہوں کسے آکھیا چھاویں ہو جاؤ، آندا کی دینا ہو سکتا دفعہ ہو، میں تو ویسے پہ دس دھوپے کھلوتا دھوپ لگی چھاویں ہو جاؤ۔ جہاں بندہ مانگت ہوئے نا وہ منگتا ہی منگتا جی پاویں انہوں کی آکھو، وہ پہ آندا چھاویں ہو جا تو کی دینا ہے۔ سورہ المعارج چ اللہ فرماتا میں انسان نو لالچی پیدا کیتا، اسی چونکہ لالچی ہاں تے مہربانی کرنی ہے۔ کئی بندے نے سانت جنت دی لالچ کوئی نہیں، تینوں لالچ نہیں آؤندی کہ میں حسنین دی جاگیر ویکھ کمال ہے تیرے سے کیوں نہیں لالچ پیدا ہونا؟ انج نہیں کرنا چاہیے، اسی لالچی ہاں تے من جانا چاہیے۔ لو جناب لالچ میں کرن لگا جی، میں خیال اللہ تسی سانو روزہ رکھواندے ہو، پھر شام تک اسی بھوک بھی کٹنے ہاں پیاس بھی کٹنے ہاں، تے پھر مہربانی فرما کے دس دیو کہ کی دیندے ہو گل کرو۔ حالانکہ جو اطاعت کرنی ہوئے نا وہ تو صرف اطاعت کری دی، لیکن چونکہ لالچی اس پیدا کیتا غصہ نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ میں تہانوں رلا کے نال گل کرن لگا، اللہ پاک مہربانی فرمانی ہے، سید بھی بیٹھے نے الحمدللہ، مومنین بیٹھے نے تے سارے مسلمان مومن بیٹھے نے، تے میں اللہ نے ڈردے ڈردے پوچھنے لگا کہ تساں پیدا جو لالچی کیتا ہے تے پھر آپ تو آکھیا میں انسان نو لالچی پیدا کیتا ہے، کمزور پیدا کیتا ہے، جاہل پیدا کیتا ہے، پلیت پیدا کیتا ہے، ساری کمزوریاں ساری قرآن چ لکھی ہیں۔ تو پھر لالچی ایک بندہ تیرے کو پہ پوچھدا ہے کہ یا اللہ ٹھیک ہے سرگی والے کھانا پینا بند کر دیں گے، فکر گر روڑا ہی کوئی کلے بھی کار ہوئے تو فرج بھی کار ہوئی نہیں، پانی کے تھلے کھلو کے بھی نہاندے ہوئے تو اندر نہ قطرہ جان دیں گے، منہ بند رکھاں گے، گل کر دیندا کی۔ اگر اسی پوچھیے دیندا کی ہے تو میرا خیال ہے شاید توحید کی طرفوں کوئی آواز آئے کہ اجے تین نہیں پتہ لگا میں کی دینا۔ روز تے اذان چاہنا اشہد ان امیر المومنین و امام المتقین، اور یہ ہے ہدی للمتقین اور علی ہے امام المتقین۔ تم متقی بن جا، قرآن جیسی کتاب مل جائے گی، علی جیسا امام مل۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند ہی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، پیارا سا کمنٹس کریں، لائک لازمی دیا کریں، کامیابی دے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک خدا حافظ، یا علی السلام۔